बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, सबसे पहले तो हमारे चैनल अल्लाहुस समद की जानिब से तमाम नाज़रीन को दिली, रूहानी और बहुत ही दुआओं भरी ईद मुबारक कबूल हो। अल्लाह से हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब लोगों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा आप लोगों के तमाम जितनी भी इबादत हैं, ख्वाह वो वज़ाइफ हैं, ख्वाह वो नमाज़ें हैं, दुआएं हैं, जिस किस्म की भी आपकी इबादत हैं, हत्ता कि जो आपकी अच्छी नीयतें भी हैं, जो आपने नीयतें रखी होती हैं कि ये काम भी करना है, वो अच्छा काम भी करना है, उसके वसाइल हों या ना हों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाए और उसको 700 से ज़रब दे, बल्कि 700 मिलियन क्या 700 बिलियन से ज़रब दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, आज ईद का दिन है तो आज आप लोगों के साथ थोड़ी सी पर्सनल बात होगी। वो बात ये है नाज़रीन कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपने रब्बुल इज़्ज़त से बहुत शुक्र में हूँ। मैं बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि या रब, तूने मुझे एक प्लेटफार्म अता फ़रमाया और यहाँ पर मैंने आके बात की और 1,76,000 के करीब हमारे जो सब्सक्राइबर हैं माशाल्लाह, और उनका जो ट्रस्ट है इस चैनल के ऊपर, सबसे बड़ी जो चीज़ होती है ना, वो पता है क्या चीज़ होती है? ट्रस्ट। ये जो ट्रस्ट होता है ना, ये आप पैसों से नहीं ख़रीद सकते। इस ट्रस्ट को आप किसी तरीके से भी हासिल कर ही नहीं सकते। ये समझ लीजिए कि इस ट्रस्ट के अंदर आपकी मेहनत और आपका एतबार और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का साथ होता है। अब देखिए, जैसे बात अगर मैं करूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इस्लाम के बासत के ऐलान से पहले हर जगह यही मशहूर था कि आप सादक और अमीन हैं। यानी कि सबसे पहली बात है कि आप इतने सच्चे हैं कि आपके मुंह से भूले से भी कोई झूठ या मजाक में भी कोई झूठ बात नहीं निकलती है। यही वजह है कि जब आपने अपने साथियों से कहा, मक्कातुल मुकरमा वालों से भी कहा कि अगर मैं ये कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से फ़ौज आ रही है जो आप पे हमला कर रही है, तो क्या आप बात मानेंगे? तो सब ने कहा बिल्कुल, इसलिए कि आप है ही सच्चे हैं, हम यानी कि बग़ैर देखे मानेंगे। तो नाज़रीन, ये जो ट्रस्ट है, ये अल्लाह का एहसान है कि मैंने इस चैनल पे हासिल किया है और आप लोगों का ये ट्रस्ट ऐसे ही नहीं हासिल किया। नाज़रीन, मैं ये समझता हूँ कि दुनिया वालों की नज़र में, यूट्यूब की नज़र में, और अगर कोई यूट्यूबर देखे तो वो कहेगा कि ये चैनल बेसिकली फेल चैनल है। बिल्कुल वो सही कहेगा। मैं भी अक्सर औक़ात आपको बताता रहता हूँ कि ये चैनल फेल्ड चैनल है, लेकिन नाज़रीन, इसके फ़ेल होने में जो एक सच्चाई मौजूद है, मैं उसका दामन, सच्चाई का दामन बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहता। मैं देखता हूँ लोगों को कि वो वज़ाइफ बताते हैं और उसमें इतना झूठ बोलते हैं कि आप ये वजीफ़ा करें और आपके तकिए के साथ जनाब लाखों रुपये पड़ा होगा, करोड़ों रुपये पड़ा होगा। नाज़रीन, आप ये देखें, ये सारी तिलिस्माती बातें हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तरीके से पैसा ना देता है और ना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद करने का अंदाज़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर जो अस्हाबे कहफ थे उनको अल्लाह चाहता तो आसमान पे उठा के ले जाता और 300 साल के बाद नीचे उतार देता, लेकिन अल्लाह ने उन अस्हाबे कहफ को भी सुला के रखा और बाकायदा उनकी सिक्योरिटी का इंतज़ाम मुकर्रर किया। फिर तमाम जो मौज़े होते हैं, जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल के लिए समुंदर में रास्ता बनाना था, फ़िरौन आ चुका था, फ़िरौन ने फ़ैसला किया था कि सबको कत्ल कर देना है, लेकिन उस पानी का रास्ता बनाने के लिए भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया था कि अपना असा जो है वो समुंदर में मारो तो मैं रास्ता बनाऊँगा। तो नाज़रीन, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बच्चे हैं और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने एड़ियाँ ज़मीन पे मारी तो ज़मज़म का कुआँ वहाँ से निकला, बग़ैर एड़ियाँ मारे भी वहाँ से नहीं निकला। अब अगर आप ये सारे मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के निज़ाम देखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या करता है कि तुम मेहनत करो, मैं तुम्हें उस मेहनत में गैबी मदद अता फरमा दूँगा। तुम जिस काम में हाथ डालोगे, मट्टी में हाथ डालोगे, मैं उसको सोना बना दूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये निज़ाम है। तो नाज़रीन, मैंने कभी भी आप लोगों की खिदमत में ऐसा वजीफ़ा नहीं दिया जो कि मन घड़त, तिलिस्माती और जिस पे मुझे शक हो कि ये वजीफ़ा जो है झूठा है या इसके जो कुछ अल्फाज हैं वो
اتھینٹیکیٹڈ نہیں ہے ناظرین۔ تو اسی وجہ سے لوگ جو ہے، کیونکہ میں نہ وہ جھوٹی باتیں کرتا ہوں، نہ میں جھوٹے وہ قسمیں اٹھاتا ہوں، کیونکہ میں اللہ رب العزت کو جانتا ہوں۔ سب سے بڑی بات، میں اللہ رب العزت کو بہت قریب سے جانتا ہوں۔ آپ لوگوں کی سوچ سے بھی زیادہ میں اللہ رب العزت کی حکمت کو سمجھتا ہوں۔ پوری زندگی میں نے اللہ رب العزت کی حکمتوں کو ہی سمجھا ہے، حکمتوں کو ہی جانا ہے، حکمتوں کو ہی مانا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں ایسا کام نہ کیا ہے اور نہ کروں گا۔ چینل بند ہوتا ہے، ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، کیونکہ یہ چینل جو ہے یہ اللہ رب العزت کی باتوں کا چینل ہے، تو اس میں حق اور سچ کے علاوہ کوئی جھوٹی بات تو شامل ہوگی بھی نہیں۔ انشاءاللہ باذن اللہ تعالی میرا رب چاہے گا تو یہ چینل اوپر جائے گا، اور میرا رب جب چاہے گا اللہ تعالیٰ سے ہی رکھے گا۔ اب دیکھیے، اگر آپ غور کریں تو اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف میں گئے، پتھر مارے گئے، لہو لہان ہو گئے، صحابہ اکرام کو کیسے کیسے عزیزیں دی گئی، لیکن اللہ رب العزت چاہتا تو غیبی مدد کے طور پر وہ دوسروں کو اسی وقت ختم کر دیتا، لیکن اللہ کی اپنی پلاننگ ہوتی ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے مجھے یہ امید ہے کہ ہمارا یہ چینل انشاءاللہ باذن اللہ تعالی نمبر 1، جتنے بھی جو روحانی ہماری فیملی کے ممبرز ہیں، جو بھی، بلکہ جو ہمارے چینل کا سبسکرائبر ہے وہ روحانی فیملی کا ممبر ہے، انشاءاللہ اللہ رب العزت سب کو بہت کچھ عطا فرمائے گا۔ اس چیز کا تو میں آپ لوگوں کو وعدہ دے سکتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں اللہ کی حکمتوں کو۔ اللہ آپ سب لوگوں کو بہت کچھ عطا فرمائے گا، روحانیت بھی عطا فرمائے گا، آپ کی زندگی میں رحمتیں اور برکتیں بھی نازل ہوں گی، اور جو جو خواب آپ دیکھتے ہیں وہ بھی سارے کے سارے پورے ہوں گے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ ہاں، جو آپ لوگوں کو مجھ سے شکایت ہے وہ بالکل اپنی جگہ پر درست ہے کہ میں ٹائم جو ہے وہ بہت کم دے پاتا ہوں، لیکن ناظرین میں بڑا مجبور ہوں، مجھے اپنی بچوں کی روزی روٹی کے لیے باہر بہت کام کرنا پڑتا ہے، اسکولوں کالجوں کا مجھے کام کرنا پڑتا ہے، ان کے لیے پرنٹنگ کے لیے مجھے راتوں کو جاگ جا کر اس رمضان میں مجھے کام کرنا پڑا۔ اور یقین کریں کہ حلال کی روزی کمانا پاکستان میں سب سے مشکل کام ہے، حلال کی روزی کمانا سب سے مشکل کام ہے، تو اس لیے میں زیادہ وقت وہاں بھی دے رہا ہوتا ہوں۔ اس لیے میں اس چینل پہ جو ہے وہ آپ لوگوں کے بہت زیادہ جو ریپلائز ہوتے ہیں، جو واٹس ایپ میسیجز ہوتے ہیں، وہ ڈیلے ہو جاتے ہیں، اس کے لیے بہت معذرت، لیکن انشاءاللہ بہت جلد میری ذرا کچھ ترقی ہو لے اپنے میرے کام میں باہر کا کام زیادہ بڑھانے لگا ہوں، پھر میں کوئی انشاءاللہ بندہ رکھ لوں گا جس کی میں سیلری افورڈ کر سکوں، کہ میں اس کو تنخواہ دوں اور میں اسے کہوں گا کہ بھائی آپ جو ہے وہ ریپلائی لوگوں کے جو ہے نا وہ دینے کا بندوبست کرو، جس کو جو وظیفہ چاہیے وہ وظیفہ دو، جس کو جو معاملہ ہے وہ بتاؤ، تو اس طریقے سے وہ پھر بیٹھ کے میری ویڈیو ایڈیٹنگ کرے تاکہ میں زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ ان ٹچ رہ سکوں۔ میری طرف سے آپ سب لوگوں کو بہت بہت دلی عید مبارک انشاءاللہ باذن اللہ تعالی۔ تو ہم ایک نیا سسٹم شروع کر رہے ہیں جو آج سے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، کہ آئندہ میں ہو سکتا ہے ہفتے میں 3 دن یا 5 دن یا 2 دن یا 1 دن، اب یہ دیکھیں گے، لیکن ہفتے میں 2-3 بار ضرور انشاءاللہ لائیو پروگرام پیش کیا کروں گا، یا ہو سکتا ہے ڈیلی بیس پہ بھی، جس میں آپ لوگوں کی صرف ٹیلی فون کالز لی جائیں گی، جو صرف میں سنوں گا، لوگ نہیں سنیں گے۔ آپ لائیو مجھے کال کیجئے گا، میں اسی وقت آپ کو آپ کے وہ خواب ہیں یا آپ کے لیے وظائف ہیں یا آپ کے متعلق کوئی جو ایسی بات جو آپ مجھے فون پہ بتا سکیں، انشاءاللہ اسی وقت ہی آپ لوگوں کو جواب ملا کریں گے۔ یہ آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ خوشخبری ہے کہ جیسا میں ابھی لائیو ہوں گا آپ لوگوں کے ساتھ، اسی وقت مجھے کال کیجئے اور اسی وقت ہی میں آپ کے جواب بھی دیا کروں گا، تاکہ سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو پتہ چلے کہ یہ بندہ واقعی جواب دیتا بھی ہے اور ہمیں پورا ٹائم دیتا ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دنیا اور آخرت میں ترقی عطا فرمائے، درجات بلند کرے، روحانیت عطا فرمائے اور اپنا قرب بھی عطا فرمائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی قرب اور زیادہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔